मैंने जो देखा मैंने तो कह दिया। भाभी के बिहेवियर से तो ऐसा ही लग रहा है। ये बहुत नाजुक मामला है। साइमा भाभी की हमें बिल्कुल क्लियर और दो टोक स्टेटमेंट चाहिए होगी। बिल्कुल वैसे ही मैं भाई और भाभी के रिश्ते को भी बचा लूं किसी भी तरीके से। देखो रोहान, मैं सोच रही हूँ कि औलादी की बात को तो उन्होंने जंग में ही बदल दिया है। और अब आप बताइए, क्या रिफत भाभी और उनकी अम्मी ने क्या कोई झूठ बोला, क्या गलत बात की? क्या आपको बाप बनने का हक नहीं है? क्या आप ऐसे ही सारी जिंदगी गुजार दें? रिफत भाभी की कोई बात साइमा भाभी मान नहीं रही। उन्होंने भी जो कोशिशें की हैं उनका भी कोई नतीजा निकला नहीं। अब जो भी कुछ करेंगी अम्मी जान ही करेंगी। ज़रार की बेरुखी और घर वालों की बेहिसी की वजह से आखिरकार साइमा घर छोड़कर चली ही गई है। लेकिन साइमा का घर छोड़कर जाना साइमा के लिए ही बहुत नुकसानदेह साबित होने वाला है, क्योंकि पहले से ही हया अपने जहन में ये प्लान बनाकर बैठी हुई है कि साइमा के जाने के बाद वो फ़ौरन ज़रार के दिल में साइमा के लिए नफ़रत डालने की कोशिश करेगी और ज़रार से दूसरी शादी का जिक्र करेगी और कहेगी कि आप बे औलाद हो, क्यों आपको भी तो हक़ है औलाद का। अगर आपकी दूसरी शादी हो जाए तो आप भी साहिब औलाद हो सकते हो। हाँ, साइमा बे औलाद है, ये बात रिफत भाभी की अम्मी ने और उन्होंने मिलकर आपस में डिस्कस की थी, लेकिन इसमें गलत ही क्या था? अगर जहन से सोचें तो, दिल से सोचें तो इसमें गलत बात तो कोई भी नहीं थी, तो आम बात थी। लेकिन इसको साइमा भाभी ने इसलिए इतना बड़ा इशू बनाया क्योंकि वो जानती थी कि कमी उन्हीं में थी। इसी वजह से वो अपनी कमी को जब उन्होंने सुना दूसरे के मुँह से तो उनको लगा कि आपके दिल में भी ये बात आएगी, तो इसलिए उन्होंने इस बात को इतना बड़ा इशू बनाया है। और मेरे ख़्याल में आपको भी दूसरी शादी करने का हक़ है। हम आपके बच्चों को देखना चाहते हैं और आप आगे चलकर ज़िंदगी में अकेले ज़िंदगी कैसे गुजार सकोगे? जब आपका कोई वारिस ही नहीं होगा तो भला आपकी भी क्या ज़िंदगी होगी? अब हया जो है ज़रार के दिल में और बातें डाल रही है और इसके साथ साथ रिफत भाभी के साथ तो पहले से ही ये बात डिस्कस कर चुकी है और दोनों ने मिलकर प्लान बना लिया है। लेकिन अब इनको समझ नहीं आ रहा कि ये प्लान हमारा जो हमने बनाया है ये कामयाब कैसे होगा। साइमा के जाने के बाद सभी घर वाले इकट्ठे होकर बैठते हैं और इस मसले पर बात करने की कोशिश करते हैं और इस मसले का हल निकालने की कोशिश करते हैं। और बीच में ही हया कह देती है कि साइमा भाभी की जो बॉडी लैंग्वेज थी, मुझे उसी से अंदाज़ा हो गया है कि वो अब वापस आने वाली नहीं है। और उसके ऊपर मेरी उनसे बात भी हो गई है फ़ोन पर, लेकिन वो बहुत सख्ती दिखा रही हैं। अगर कोई घर बसाने वाली लड़की या औरत होती है तो वो इतनी सख्ती नहीं दिखाती। यहाँ हया अपने आप से बातें लगा कर घर वालों को बता रही है और पूरे घर वालों को उनके ख़िलाफ़ कर रही है। हया जब ये बात करने के बाद अपने कमरे की तरफ जाती है तो जाते जाते उसकी ज़रार पर नज़र पड़ती है कि ज़रार अपने कमरे में बैठा हुआ साइमा की चीज़ों को देखकर उदास हो रहा होता है। ज़ाहिर बात है उसका अपनी बीवी के साथ इतना अच्छा टाइम गुजरा है और उसको अच्छे वक्त को गुजरे हुए अच्छे वक्त को सोचकर वो अपनी बीवी को याद कर रहा था और उसकी आंखों में आंसू भी थे। तो ये देखकर हया फ़ौरन से ज़रार के पास आ जाती है और ज़रार से ये कहती है कि आप इतने उदास हो और आप भाभी को मिस कर रहे हो। ज़ाहिर बात है आपका मिस करना बनता है कि आप उनसे दिल से प्यार करते हो, मगर अगर आप बुरा ना मनाएं तो मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। अभी थोड़ी देर पहले मेरी साइमा भाभी से फ़ोन पे बात हुई है तो उनकी बातों से तो मुझे ऐसा कुछ भी नहीं लगा, लेकिन वो तो मुझे काफ़ी बदली हुई लग रही थी और मुझे लगता है कि वो तो इतनी जल्दी बदल गई हैं। लेकिन ज़रार आगे से जवाब हया से कहता है कि साइमा चाहे बदल जाए और मुझे भूल जाए, मगर मैं उससे भूलने वाला नहीं हूँ। तो इसी बात को लेकर हया जाती है रिफत भाभी के पास और जाकर उनसे कहती है कि रात को जब मैं अपने कमरे की तरफ जा रही थी तो मेरी ज़रार भाई पर नज़र पड़ी तो वो साइमा भाभी की चीज़ों को देखकर बहुत परेशान और उदास हो रहे थे। इवन कि मुझे लगता है कि वो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में हैं और वो डिप्रेस होकर रह गए हैं। हमें उनके लिए कुछ करना चाहिए। हमें उनकी ज़हनी हालत पर अगर ध्यान न दिया तो मुझे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा नुकसान उठा लेंगे अपनी आइंदा ज़िंदगी में। तो ये सोच कर रिफत भी परेशान हो जाती है कि अगर ज़रार को कुछ हो गया या ज़रार ने अगर टेंशन ले ली या डिप्रेशन में चला गया तो मैं अम्मी जान को क्या जवाब दूंगी, क्योंकि अम्मी जान तो पूरी फैमिली को मेरे हवाले कर गई हुई हैं और पूरी फैमिली के ख्याल रखना मेरी ज़िम्मेदारी है। तो यहाँ पर जब रिफत ख्यालों में गुम होती है तो हया से कहती है कि मुझे लगता है कि हमें ज़रार भाई के लिए कुछ ना कुछ सोचना चाहिए, क्योंकि साइमा तो इस तरह बेदर्दों की तरह ज़रार भाई के प्यार को ठुकरा कर चली गई है और इतने सख्त लहजे में जवाब सवाल कर रही
رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو ہی کوئی یہ فیصلہ لینا ہوگا۔ یہاں پر جب حیا یہ بات کرتی ہے رفت کو، تو رفت کو یہی فیصلہ مناسب لگتا ہے کہ وہ ملازمہ سے کہتی ہے کہ زرار کے کمرے سے رفت کا سارا سامان نکال کر اسٹور روم میں رکھ دو۔ اب رفت ادھر یہ سوچ رہی ہے کہ اگر سائمہ کی کوئی چیز زرار کے سامنے نہیں ہوگی تو زرار جو ہے اداس نہیں ہوگا، سائمہ کو یاد نہیں کرے گا۔ لیکن ملازمہ سائمہ کا سامان کمرے سے نکالنے سے پہلے یہ بات حیا تک پہنچانا لازمی سمجھتی ہے، اور حیا کے پاس آ کر اسے کہتی ہے کہ میرے پاس آپ کے لیے ایک خبر ہے کہ رفت بھابی نے زرار بھائی کے کمرے سے سائمہ بھابی کا سامان نکالنے کا حکم دیا ہے اور کہا ہے کہ سارا سامان اسٹور روم میں رکھ دو۔ تو یہ سن کر حیا بہت خوش ہو جاتی ہے، دل ہی دل میں اترانے لگتی ہے کہ میں نے جو پلان کیا تھا وہ آہستہ آہستہ کام کر رہا ہے، اور انشاءاللہ ایک دن میں اس پلان میں کامیاب بھی ہوں گی۔ اور ساتھ ہی سائمہ کو فون کر کے اس بات کی خبر دے دیتی ہے کہ زرار بھائی نے تمہیں بھلا دیا ہے اور ان کو تمہاری فکر بھی نہیں ہے، تم ادھر اداس ہو، ان کے لیے تڑپ رہی ہو، لیکن زرار بھائی کو ذرا بھی فکر نہیں ہے، یہاں تک کہ رفت بھابی نے تمہارا سامان ان کے کمرے میں سے نکالنے کا حکم دے دیا ہے۔ تو سائمہ آگے سے کہتی ہے کہ بھلا رفت بھابی میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہیں؟ تو سائمہ انہیں کہتی ہے کہ تم جانتی نہیں ہو رفت بھابی کو، وہ تمہاری حسد میں اور بغض میں اتنی آگے جا چکی ہیں کہ وہ کچھ بھی کر سکتی ہیں۔ لیکن اسے سائمہ کو ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہتی ہے کہ اگر میرا مشورہ مانو، تمہارا سامان اسٹور روم میں رکھنے کے بجائے اگر تم بغیر کسی سوال جواب کے اس سامان کو اپنے پاس منگوا لو تو زیادہ بہتر ہوگا تمہارے لیے۔ تو سائمہ پھر سے حیا کی باتوں میں آ کر اگلے دن اپنے ملازم کو بھیج دے گی اپنا سامان واپس منگوانے کے لیے، لیکن اس سے پہلے اپنے گھر والوں سے مشورہ کرتی ہے۔ تو سائمہ کے بابا اسے کہتے ہیں کہ بیٹا سامان وہاں سے منگوانا یہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا، یہ ذرا صبر کر جاؤ، ذرا حوصلہ رکھو، دیکھتے ہیں آگے ہوتا کیا ہے۔ تو سائمہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ اس کے بعد بھلا میرے ساتھ کیا برا ہونے والا ہے؟ زرار میری پرواہ نہیں کر رہا، مجھے اس گھر میں بے اولادی کے طعنے دیے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ اگر میں اداس ہو کر ناراض ہو کر گھر چھوڑ کر آ گئی ہوں تو کسی نے آ کر میرا پوچھا تک نہیں ہے، تو اس سے زیادہ میرے ساتھ برا کیوں ہوگا؟ تو اس کے ابو بھی خاموش ہو جاتے ہیں۔ تو ملازم کو جب بھیجتے ہیں سامان لینے، تو ملازم جب آ کر گھر میں کہے گا کہ میں سامان لینے آیا ہوں، تو یہ سن کر گھر والے اور بھی شاک ہو جائیں گے، کیونکہ سامان تو ایک ہی صورت میں واپس منگوایا جاتا ہے کہ جب علیحدگی کا ارادہ ہو۔ تو یہ بات تو حیا نے اس سائمہ کے کان میں ڈال دی تھی اور سائمہ نے اس پر عمل بھی کر لیا، لیکن سائمہ نے بغیر سوچے سمجھے اس پہ عمل کیا ہے، اور اس بات کا نقصان سائمہ بہت جلد اٹھانے والی ہے۔ سائمہ کے سامان واپس منگوانے والی بات جب آدم چچا کو پتہ چلے گی تو وہ بھی بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے، ان کو لگے گا کہ ہمیں اس مسئلے کو آپس میں مل بیٹھ کر حل کرنا چاہیے، لیکن پھر سے بیچ میں حیا کود پڑے گی اور کہے گی کہ میں نے اس معاملے کو سلجھانے کی کوشش، مگر سائمہ بھابی کا رویہ اور لہجہ بہت سخت ہے۔ اگر آپ لوگ اجازت دیں، روحان کو کہے گی کہ اگر آپ اجازت دیں کہ جس طرح میں نے آپ کے اتنے بڑے پاور پروجیکٹ کو بچانے کی کوشش کی ہے اور میں نے بچا لیا، میں ایک بار سائمہ اور زرار بھائی کے گھر کو بھی ٹوٹنے سے بچانے کی کوشش کرنا چاہتی ہوں، تو روحان بھی اسے اجازت دے دے گا اور حیا جائے گی سائمہ سے ملنے، اور وہاں جا کر پھر سے اپنی کارستانیاں دکھائے گی اور آ کر گھر والوں کو یہ کہے گی کہ میں نے بہت کوشش کی اور سائمہ نہیں مان رہے۔ تو یہاں پھر سے حیا گھر والوں کو 2 کی 4 کہہ کے لگائے گی اور اپنے آپ سے من گھڑت باتیں ان کو بتائے گی اور ان کو بھی غصہ دلوائے گی۔ تو ہو سکتا ہے آنے والے ایپیسوڈ میں یا اس سے اگلے ایپیسوڈ میں زرار اور سائمہ کی آپس میں طلاق بھی ہو جائے اور حیا کی یہ خواہش بھی پوری ہو جائے، یا ہو سکتا ہے کہ طلاق کے معاملے کو امی جان کے آنے تک ڈیلے کیا جائے۔ تو کیا ہونے والا ہے آنے والے ایپیسوڈ میں، یہ تو آنے والے ایپیسوڈ کو دیکھ کر ہی پتہ چلے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دے تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی مل سکے۔